बनू में मुसल्लह अफराद के घर में घुसकर फायरिंग से मां और दो बेटे जाम बहक। पुलिस के मुताबिक बेटी के रिश्ते से इनकार पर फायरिंग का वाकया पेश आया। मकतूलीन और मुल्जिमान आपस में रिश्तेदार हैं। पुलिस ने मुल्जिमान की तलाश शुरू कर दी। ईरानी पासदारान ने इनकलाब ने वाज़ेह किया है कि आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने के लिए सिर्फ ईरान के मुकर्रर करदा रास्ते काबिल कबूल हैं। ईरान को इत्तला दिए बगैर जहाज़ों की आमदरफ्त के नए रास्ते का ऐलान किया गया जो नाकाबिल कबूल और इंतहाई ख़तरनाक है। मुकर्ररा राहदारियों से बाहर नकल व हरकत से सख्ती से गुरेज किया जाए। अमरीका ईरान मुआहदे पर 60 रोज़ में मदरामद हो जाएगा। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक तकनीकी टीम दोबारा 29 जून को स्विट्ज़रलैंड जाएंगी। ईरान के साथ जौहरी प्रोग्राम पर पाबंदियों से मुताल्लिक बातचीत करेंगी और उम्मीद जाहिर की कि अगर ईरान ने वादों की पासदारी नहीं की तो पाबंदियां बहाल करने का ऑप्शन मौजूद है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान की तरफ से बड़ी रियायतें मिलने से बड़ी जीत का दावा कर दिया। सोशल मीडिया पैगाम में बताया कि ईरान ने आगाह किया है कि आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने के लिए कोई चार्जेस वसूल नहीं कर रहा। इत्तलात गलत निकली तो मुज़ाकरात ख़त्म कर देंगे। ईरान को मुंजमद असासदा से कोई रकम नहीं दी जाएगी। रकम अमरीकी ज़रई मसनूआत खरीद कर भिजवाई जाएंगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का मेरे कतर का टेलीफोनिक राबता। शेख तमीम बिन हमद साद ने की पाकिस्तान की सिफारती काविशों पर मुबारकबाद। दोनों रहनुमाओं का मुज़ाकराती अमल को तख़रीबी अनासिर से महफूज रखने की ज़रूरत पर जोर। तेल की आलमी कीमतें ईरान जंग से पहले की सतह पर आने लगीं। अमरीकी खाम तेल की कीमत $69 फी बैरल हो गई। बरतानवी ब्रेंट क्रूड ऑयल $72 फी बैरल का हो गया। रावलाकोट और मीरपुर के कश्मीरियों से मुताल्लिक़ ख्वाजा आसिफ के बयान पर बिलावल भुट्टो बरहम। उन्होंने कैसे कह दिया कि रावलाकोट के कश्मीरी नहीं हैं। वज़ीर दिफा की काबीना में मौजूदगी पर सवाल उठा दिया। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पर मौलाना फजल रहमान को सालिस बनाने की तजवीज़। ख्वाजा आसिफ अपने बयान पर कायम, जो बात की उसकी दलील भी दी। सोशल मीडिया पर वजाहत, बर्थ सर्टिफिकेट के साथ कोई कश्मीरी या पाकिस्तानी नहीं बनता। कश्मीर से पाकिस्तान के खिलाफ उठने वाली बैरूनी और मनफी एजेंडे से मुतासिर आवाज़ों का सख्ती से जवाब दिया जाना चाहिए। वज़ीर दिफा की वजाहत। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह का आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पर मौलाना फजल रहमान की कोशिशों का खैर मकदम। कहा, आज़ाद कश्मीर में कलअदम एक्शन कमेटी मुहाजिरीन की नशस्तों के मुतालबे की आड़ में लश्कर कुशी करना चाहती है। एक्शन कमेटी के तमाम 38 मुतालबात पर पेशरफ्त की गई, लेकिन फिर भी आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात रुकवाने के लिए एहतजाज की कॉल दी गई। मुल्क भर में नवाज़ रसूल और उनके साथियों की शहादत की याद में 9 मुहर्रम हलाल के जुलूस बरामद होंगे। कराची में मरकजी जुलूस निश्तर पार्क से बरामद होगा। लाहौर में 9 मुहर्रम हराम का मरकजी जुलूस पांडू स्ट्रीट से बरामद होगा। सक्खर में 450 साल कदीम ज़रीह अक़दस का जुलूस इदाराए महफिल शाह इराक़ करबला से बरामद। मंजिल की जानिब से रवां दवा। अज़ादार मातम बपा करके करबला के शहदा को पुरसा दे रही हैं। नोहा ख़्वानी का सिलसिला जारी। वेनेज़ुएला में ज़लज़ले के शदीद झटके, रेक्टर स्केल की शिद्दत 7.5 रिकॉर्ड। इमारतें लरज़ उठी। बड़े पैमाने पर अम्बात और तबाही का खदशा। और फीफा वर्ल्ड कप में ब्राजील ने स्कॉटलैंड को 0 के मुकाबले में 3 गोल से शिकस्त दी। मोराकश ने हैटी को 2 के मुकाबले में 4 गोल से हराया। स्विट्जरलैंड ने कनाडा को 2-1 से पिछाड़ दिया। बनू में मुसल्लह अफराद के घर में घुसकर फायरिंग से मां और 2 बेटे जाम बहक। पुलिस के मुताबिक बेटी के रिश्ते से इनकार पर फायरिंग का वाकया पेश आया। मकतूलीन और मुल्जिमान आपस में रिश्तेदार हैं। पुलिस ने मुल्जिमान की तलाश शुरू कर दी।
ایرانی پاسداران انقلاب نے واضح کیا ہے کہ آبنائے ہرمز سے گزرنے کے لیے صرف ایران کے مقرر کردہ راستے قابل قبول ہیں۔ ایران کو اطلاع دیے بغیر جہازوں کی آمد و رفت کے نئے راستے کا اعلان کیا گیا جو ناقابل قبول اور انتہائی خطرناک ہے۔ مقررہ راہداریوں سے باہر نقل و حرکت سے سختی سے گریز کیا جائے۔ امریکہ ایران معاہدے پر 60 روز میں مدرآمد ہو جائے گا۔ امریکی وزیر خارجہ کے مطابق تکنیکی ٹیم دوبارہ 29 جون کو سوئٹزرلینڈ جائیں گی۔ ایران کے ساتھ جوہری پروگرام پر پابندیوں سے متعلق بات چیت کریں گی اور امید ظاہر کی کہ اگر ایران نے وعدوں کی پاسداری نہیں کی تو پابندیاں بحال کرنے کا آپشن موجود ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کی طرف سے بڑی رعایتیں ملنے سے بڑی جیت کا دعویٰ کر دیا۔ سوشل میڈیا پیغام میں بتایا کہ ایران نے آگاہ کیا ہے کہ آبنائے ہرمز سے گزرنے کے لیے کوئی چارجز وصول نہیں کر رہا۔ اطلاعات غلط نکلیں تو مذاکرات ختم کر دیں گے۔ ایران کو منجمد اثاثہ سے کوئی رقم نہیں دی جائے گی۔ رقم امریکی زرعی مصنوعات خرید کر بھجوائی جائیں گی۔ وزیراعظم شہباز شریف کا میرے قطر کا ٹیلی فونک رابطہ۔ شیخ تمیم بن حمد الثانی کی پاکستان کی سفارتی کاوشوں پر مبارکباد۔ دونوں رہنماؤں کا مذاکراتی عمل کو تخریبی عناصر سے محفوظ رکھنے کی ضرورت پر زور۔ تیل کی عالمی قیمتیں ایران جنگ سے پہلے کی سطح پر آنے لگیں۔ امریکی خام تیل کی قیمت $69 فی بیرل ہو گئی۔ برطانوی برینٹ کروڈ آئل $72 فی بیرل کا ہو گیا۔ راولہ کوٹ اور میرپور کے کشمیریوں سے متعلق خواجہ آصف کے بیان پر بلاول بھٹو برہم۔ انہوں نے کیسے کہہ دیا کہ راولہ کوٹ کے کشمیری نہیں ہیں؟ وزیر دفاع کی کابینہ میں موجودگی پر سوال اٹھا دیا۔ آزاد کشمیر کی صورتحال پر مولانا فضل الرحمان کو ثالث بنانے کی تجویز۔ خواجہ آصف اپنے بیان پر قائم، جو بات کی اس کی دلیل بھی دی۔ سوشل میڈیا پر وضاحت، برتھ سرٹیفکیٹ کے ساتھ کوئی کشمیری یا پاکستانی نہیں بنتا۔ کشمیر سے پاکستان کے خلاف اٹھنے والی بیرونی اور منفی ایجنڈے سے متاثر آوازوں کا سختی سے جواب دیا جانا چاہیے۔ وزیر دفاع کی وضاحت۔ وزیراعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ کا آزاد کشمیر کی صورتحال پر مولانا فضل الرحمان کی کوششوں کا خیر مقدم۔ کہا آزاد کشمیر میں کالعدم ایکشن کمیٹی مہاجرین کی نشستوں کے مطالبے کی آڑ میں لشکر کشی کرنا چاہتی ہے۔ ایکشن کمیٹی کے تمام 38 مطالبات پر پیش رفت کی گئی، لیکن پھر بھی آزاد کشمیر کے انتخابات رکوانے کے لیے احتجاج کی کال دی گئی۔ ملک بھر میں نواز رسول اور ان کے ساتھیوں کی شہادت کی یاد میں 9 محرم الحرام کے جلوس برآمد ہوں گے۔ کراچی میں مرکزی جلوس نشتر پارک سے برآمد ہوگا۔ لاہور میں 9 محرم الحرام کا مرکزی جلوس پانڈو اسٹریٹ سے برآمد ہوگا۔ سکھر میں 450 سال قدیم ذریح اقدس کا جلوس ادارہ محفل شاہ عراق کربلا سے برآمد۔ منزل کی جانب سے رواں دوا۔ عزادار ماتم برپا کر کے کربلا کے شہداء کو پرسا دے رہی ہیں۔ نوحہ خوانی کا سلسلہ جاری۔ وینزویلا میں زلزلے کے شدید جھٹکے، ریکٹر اسکیل کا شدت 7.5 ریکارڈ، عمارتیں لرز اٹھیں، بڑے پیمانے پر انبات اور تباہی کا خدشہ۔ اور فیفا ورلڈ کپ میں برازیل نے اسکاٹ لینڈ کو 0 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دی۔ مراکش نے ہیٹی کو 2 کے مقابلے میں 4 گول سے ہرایا۔ سوئٹزرلینڈ نے کینیڈا کو 2-1 سے پچھاڑ دیا۔